इम्तियाज अहमद चौधरी की ज़ेर सदारत कामा कमेटी बराए अमूर कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान का इजलास। कामा कमेटी ने आइंदा इजलास में मेंबर फाइनेंस और प्लानिंग को तलब कर लिया। मसला कश्मीर पर डीजी साउथ एशिया ने कामा कमेटी को ब्रीफिंग दी। इसी पर मजीद बात करेंगे अपने नुमाइंदे रिजवान अब्बासी से। रिजवान, इजलास का अहवाल बताइए। रिजवान, आप हमें सुन पा रहे हैं? तो मसला कश्मीर पर डीजी साउथ एशिया ने कायमा कमेटी को ब्रीफिंग दी है। इजलास का मजीद अहवाल बताइएगा। जी बिल्कुल। आज कौमी असम्बली की जो कायमा कमेटी बराए कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान है उसमें अहम अमूर पर तबादला ख्याल हुआ है। जिस तरह आपने जिक्र किया, डीजी साउथ एशिया ने मसले कश्मीर के हवाले से कमेटी को ब्रीफिंग दी और कमेटी को आगाह किया गया है कि 5 फरवरी की जो आगाही मुहिम थी उस हवाले से, हुर्रियत रहनुमाओं के हवाले से और फिर उसके बाद जो तैयब उर्दवान का जो हालिया दौरा था उसमें मसले कश्मीर को जिस भरपूर अंदाज में उठाया गया उस हवाले से बात की। और कमेटी में ये भी बताया गया कि OIC के जो स्पेशल अनवाय बराए कश्मीर है वो अप्रैल के आखिरी दिनों में पाकिस्तान का दौरा करेंगे और इस हवाले से कश्मीर के हवाले से वो खुसूसी बात करेंगे। और कमेटी इजलास में जो कश्मीर प्रॉपर्टीज हैं उस हवाले से भी बात की गई है। पुंछ हाउस में जो कब्जा माफिया है उसके हवाले से, लाहौर लंडा बाजार के हवाले से और कई मुकामात पर जहां पर कश्मीर प्रॉपर्टीज पे कब्जे हैं उस हवाले से बात की गई। और इजलास में जो जूम पर जो आज़ाद कश्मीर के एक ऑफिसर थे आतिफ, उन्होंने बताया कि हमें जो आज़ाद कश्मीर में इस वक्त जो तरक्याती मंसूबे हैं उनकी तकमील के लिए कम से कम 5 अरब रुपया दरकार होगा, जो कि अगले जो माली साल में जो कि बढ़कर 9 अरब हो जाएगा, जिससे मीरपुर वाटर सप्लाई और सीवरेज स्कीम 2006 वो तातल का शिकार हो रही है। इसके अलावा रोटोआ हरियाम ब्रिज भी इस आज की जो कमेटी थी कौमी असम्बली की कायमा कमेटी तफसीलन बता रहे थे, बहुत शुक्रिया। पार्लियामेंट की पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का इजलास चेयरमैन जुनैद अकबर खान की सदारत में हुआ। इजलास में बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट से मुतल्लिक ऑडिट एतराजात का जायजा लिया गया। ऑडिट हुकाम ने बताया कि माली साल 2021-22 के दौरान 5.5 मिलियन की मुख्तलिफ सर्विसेज बगैर कॉम्पिटिशन हासिल की गई जो खिलाफ ज़ाब्ता हैं। इस्टेब्लिशमेंट ऑफ PMU ऑन CPEC ICDP इंतजामिया ने खराजात किए। जुनैद अकबर ने कहा कि क्या फाइनेंस पेपर और रूल्स मुअत्तल कर सकता है? 3-4 साल आपने क्या किया? वजारत खजाना हुकाम ने बताया कि मामला हमें रेफर किया जाए। चेयरमैन PAC वजारत खजाना हुकाम पर बरहम हुए, कहा आप यहाँ चाय पीने आई थी? आपको पता था कि ऑडिट पैरा आना था? आपकी तैयारी नहीं थी तो यहाँ बैठी क्यों थी? मुझे मजबूर ना करे कि मीटिंग से किसी को निकालूं जो यहाँ आए तैयारी के साथ आया करे। कमेटी ने मामला हल करने के लिए 15 दिन का वक्त दे दिया। कमेटी में इंकशाफ हुआ 9 बिजली की तकसीमकार कंपनियां डिफॉल्टर से सैकड़ों अरब की रिकवरी ना करा सकी। डिफॉल्टर से 877 अरब की रिकवरी ना कराने से मुतालिक ऑडिट एतराज ज़ेर गौर। सेक्रेटरी पावर ने 162 अरब की रिकवरी के डॉक्यूमेंट जमा करा दिए हैं। कैस्को में डिफॉल्टर से 603 अरब रुपए वसूल न होने का इंकशाफ हुआ। कैस्को में 27,000 ट्यूबवेल है, आज तक इन्होंने पैसे नहीं दिए। कमेटी ने टॉप 300 डिफॉल्टर्स की लिस्ट तलब कर ली। चेयरमैन कमेटी ने कहा हर महीने हमें बताया जाए कि रिकवरी कितनी हुई है, ये भी बताया जाए कि कितने अफसरान के खिलाफ एक्शन लिया। 501 अरब के नादहिंदगान से इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट ना हटाने और रिकवरी ना करने से मुतालिक ऑडिट एतराज का जायजा। गैर मजाज तौर पर इजाफी लोड इस्तेमाल करने वाले सार्फिन को फेवर देने से मुतालिक ऑडिट एतराज का भी जायजा। कमेटी ने मामले पर इंक्वायरी करने की हिदायत कर दी। चेयरमैन कमेटी ने अब तक की रिकवरी की ऑडिट से तस्दीक कराने की हिदायत की। ओवर बिलिंग के 21 अरब रुपए से ज्यादा रुपए सार्फिन को वापस रिफंड किए जाने से मुतालिक मामला ज़ेर बहस आया। ऑडिट हुकाम ने कहा कि मीटर रीडिंग अमले की गफलत अया होती है लेकिन इनके खिलाफ कार्रवाई नहीं की गई। सेक्रेटरी पावर ने कहा कि लोगों को ओवर बिलिंग की गई, बाद में पैसे वापस किए गए। चेयरमैन कमेटी ने कहा कि जिनके खिलाफ एक्शन लिया गया है उनकी फहरिस्त कमेटी को फराहम करें। हिना रुबानी खर ने बताया कि पावर सेक्टर के हाथों माइशत भी बैठ गई, घर भी बैठ गए। आगे बढ़े और आपको बताएं, मेट्रोपॉलिटन पेशावर का इजलास न बुलाने पर बल्दियाती मुंतखब नुमाइंदे कौंसल हॉल में जबरदस्ती दाखिल हो गए। मेयर पेशावर ने सिटी हॉल न खोलने की हिदायत की थी। मुश्तल अवामी नुमाइंदे मेन हॉल का गेट तोड़कर दाखिल हुए। इसी पर मजीद बात करेंगे अपने नुमाइंदे फयाज अहमद से। फयाज, क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, ये मेयर पेशावर हाजी जुबैर की जानिब से सिटी कौंसिल हॉल न खोलने की हिदायत की गई थी और इस सिलसिले में जो है पाबंदी लगाई गई थी कि बल्दियाती अवामी नुमाइंदों को हॉल में दाखिल ना होने दिया जाए। इस सिलसिले में मुश्तल जो बल्दियाती अवामी नुमाइंदे हैं वो आज जो है बाकायदा तौर पर सुबह जमा हो गए और इस सिलसिले में जो है मेन जो सिटी कौंसिल हॉल है उसकी जो दरवाज़ा है वो तोड़ दिया और जबरदस्ती हॉल में दाखिल हो गए। इस सिलसिले में जो है बल्दियाती नुमाइंदों की जानिब से
باقاعدہ طور پر حال میں اجلاس بھی غیر سرکاری اجلاس بھی منعقد کیا گیا اور اجلاس کے دوران جو ارکان بلدیاتی عوامی نمائندے تھے انہوں نے باقاعدہ طور پر میئر پشاور کو کافی تنقید کا نشانہ بنایا اور کہا کہ میئر پشاور جو ہے وہ ڈکٹیٹرشپ کر رہے ہیں اور سلسلے میں بارہا جو انہوں نے جو ہے ٹھیک ہے محمد فیاض تفصیلات سے آگاہ کرے تو بہت شکریہ. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا الیمین گنڈا پور کے خلاف شراب اور اسلحہ برآمدگی کا کیس. ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد کے جوڈیشل مجسٹریٹ مبشر حسن چشتی نے کیس کی سماعت کی. عدالت کی جانب سے الیمین گنڈا پور کے وارنٹ گرفتاری برقرار. وارنٹ گرفتاری کے حوالے سے پولیس رپورٹ آج بھی عدالت میں جمع نہ کروائی جا سکی. الیمین گنڈا پور کے وکیل راجہ ظہور الحسن ایڈوکیٹ عدالت میں پیش ہوئے. عدالت نے کیس کی سماعت 13 مارچ تک ملتوی کر دی. الیمین گنڈا پور کے خلاف تھانہ بنی گالہ میں مقدمہ درج ہے. جعفر آباد میں وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی کی سربراہی میں قبائلی جرگہ. گوٹ شہید مرید بگٹی میں میر سرفراز بگٹی نے نجی جرگہ منعقد کیا. وزیر اعلیٰ میر سرفراز بگٹی کی سربراہی میں منعقدہ نجی جرگے کا اعلامیہ جاری کر دیا. قبائلی شخصیات مرید بگٹی کا قتل ان کے بیٹے نے ملزم کو معاف کر دیا. ملزم شاہ مراد مسوری پر فصلات کو نقصان اور گرفتاریوں کا 50 لاکھ روپے جرمانہ عائد کیا گیا. جمہوری وطن پارٹی رہنما مرید بگٹی کو 2009 میں نواب شاہ میں قتل کیا گیا تھا. بیٹا عبدالوہاب بگٹی کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ اور قبائلی شخصیات کی آمد پر باپ کا قتل معاف کیا. جرگے میں وفاقی پارلیمانی سیکریٹری پیٹرولیم آبی وسائل میاں خان بگٹی بھی شریک تھے. نجی جرگے کے بعد رامزائی اور مصوری قبائل شیر و شکر ہو گئے. اور مزید آپ کو بتائیں جعفر آباد سے وزیر اعلیٰ میر سرفراز بگٹی کی ڈیرہ الیار میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کا بیان حقائق کے منافی ہے. اپوزیشن لیڈر کے بیان کی مذمت کرتا ہوں. بلوچستان کو ڈرٹی سیاست سے دور رکھنا ہماری ذمہ داری ہے. اپوزیشن لیڈر آئیں, میں خود انہیں 18 اضلاع کا دورہ کرواؤں گا. سیاست سے ریاست اہم ہے. ہم نے بلوچستان کو ترقی دینا ہے. نوجوانوں کو روزگار اور احساس محرومی کا خاتمہ کرنا ہے. امن و امان کی بحالی اور خوشحالی کے لیے کام کر رہے ہیں. مجھے آج بہت افسوس ہوا ہے کہ عمر ایوب جو ہمارا اپوزیشن لیڈر ہے اتنی اس کو انفارمیشن نہیں ہے کہ وہ اس نے کوئی اسٹیٹمنٹ دی ہے جس میں اس نے بلوچستان کے 7-8 اضلاع کی بات کی ہے. تو میں اس کو کہتا ہوں کہ آ جائے کوئٹہ میرے پاس, میں ان کو سارے اضلاع میں لے جاتا ہوں اور وہ مجھے وہ اضلاع دکھائیں جہاں پر کوئی اس طرح کی بات ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ صرف ایک پرسیپشن ہے اور اس طرح ذمہ دار لوگوں کو آپ اپنی سیاست اپنے پاس رکھیں. ریاست بہت اہم ہے اور بلوچستان کو آئی ریکویسٹ آل آف دیم کہ بالکل اپنی ڈرٹی پالیٹکس سے دور کر دیں. سٹی کورٹ میں مہاجر قومی موومنٹ کے چیئرمین آفاق احمد کی ضمانت کا معاملہ. عدالت کی جانب سے ریلیز آرڈر جاری کر دیا گیا. تحریری حکم میں کہا گیا ہے کہ آفاق احمد اگر کسی اور کیس میں ملوث نہیں تو فوری طور پر رہا کر دیا جائے. جیل حکام عدالتی آرڈر پر عمل درآمد کو یقینی بنائے. آج عدالت کی جانب سے آفاق احمد کی ضمانت منظور کی گئی تھی.